हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करेंगे एक जो सियासी सूरत हाल है, ख़ास तौर पे नवाज़ लीग को लेकर उसके जो अंदरूनी इख्तलाफात हैं वो एक दफ़े फिर नज़रों की ख़बरों की नज़र बन रहे हैं और बहुत बहस हो रही है उनके ऊपर। अब तो ये नॉर्मल रूटीन ही हो गई है कि ज़िक्र होता है कि जो मुज़ाहिमत और मफाहिमत का बयान के दो बयानिए हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ पे, और किस तरह इन दो बयानियों की वजह से पार्टी के अंदर इस वक्त ना सिर्फ फ्रिक्शन मौजूद है बल्कि अब तो ये भी कहा जा सकता है कि जैसे पार्टी के कंट्रोल का मसला भी इन बयानियों से लिंक हो चुका है। इसी हवाले से पिछले दिनों ये इतलात आ रही थी कि दो ताज़ा तरीन जो पार्टी मीटिंग्स हुई हैं 2023 के इंतखाबात के लिए, जो पार्टी की ऑर्गेनाइजेशनल इश्यूज़ को हैंडल करने के लिए, वो मीटिंग्स थी डीजी खान और उसके बाद भावलपुर की जो सियासी लीडरशिप है जमात की। मगर इन दोनों इजलासों में पार्टी सदर शहबाज शरीफ साहब और उनके साहबजादे जो अपोजिशन लीडर हैं पंजाब असेंबली में, हमजा शहबाज शरीफ गायब रहे। ये कहा जा रहा है बार बार कि उनकी शायद कोई नाराज़गी थी जिसकी वजह से वो नहीं आए। भावलपुर के हवाले से जब इजलास हुआ तो मरियम नवाज़ साहिबा ने वहाँ एक दफ़े फिर इस बात को दोहराया कि नवाज़ शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनके दरमियान कोई इख्तलाफात नहीं हैं और जो तमाम पार्टी है नवाज़ लीग वो इन दोनों की क़यादत पर मुत्तफ़िक है। मगर साथ में नवाज़ शरीफ साहब ने भी इन इजलासों में खिताब किया और उन्होंने मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एक दफ़े फिर वोट को इज़्ज़त देने का जो बयानिया है उसको दोहराया। मगर साथ साथ ये इतलात भी आती रही ज़राए से कि जो इशू था वो यही था कि शहबाज शरीफ साहब शायद थोड़े नाराज़ थे। जो एक रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के, मियाँ जावेद लतीफ़ साहब, उन्होंने जो एक मीडिया पर स्टेटमेंट दी जिसमें उन्होंने ये कहा कि वो पार्टी रहनुमा जो गालिबन दूसरी बात करते हैं वोट की इज़्ज़त देने, वो वोट की इज़्ज़त देने को उनका शायद कोई यहाँ एक इशू है और उनको असाइनमेंट मिला हुआ है। और ये इत्तला आ रही थी कि शहबाज शरीफ साहब चाहते हैं कि उनको शो कॉज नोटिस दिया जाए। इस हवाले से इन तमाम अंदरूनी इख्तलाफात पर कितने हैं, कितने संजीदा हैं, हम बात करेंगे। बट उससे पहले जो आज की एक और तरीन ख़बर और बहुत अहम ख़बर, और वो है क्रिकेट की दुनिया से ताल्लुक़ रखती है। पाकिस्तान के दौरे पर 18 साल के बाद न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम आई, मगर वनडे के आगाज़ से चंद घंटे पहले सिक्योरिटी ख़दशात की बिना पर ये फ़ैसला उन्होंने किया कि वो दौरा ख़त्म कर रहे हैं और वतन वापस जाने का ऐलान कर दिया। पीसीबी के मुताबिक जो न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड है उसने ये फ़ैसला यकतरफ़ा किया और सिक्योरिटी थ्रेट के हवाले से जो लोकल अथॉरिटीज़ थी उनसे कोई इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं की। इस मौजू पर हम बात करेंगे और नवाज़ लीग के, बट आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। हम जिक्र करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का और उसके अंदर जो इस वक्त कहा जा रहा है कि बयानियों की एक जंग है, जो लग रहा है कि अब शायद पर्सनालिटीज़ की भी जंग बनती चली जा रही है। और इस मौजू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है राना तनवीर हुसैन साहब, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के और चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी। वेलकम टू द शो सर। जी राना साहब, अब सवाल आपको पहले ही मालूम होगा कि हमने क्या पूछना है। सर, ये क्या मामला रहा 3 दिन? हम लोग हेडलाइंस क्या थी, आपकी जमात के लोग क्या थे, सहाफ़ी बिरादरी क्या थी, बस एक ही चीज़ सब बात कर रहे थे कि 2 इजलास इतने अहम हुए पार्टी की ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से और शहबाज शरीफ साहब इतने नाराज़ थे कि वो साथ वाले दफ्तर में, इमारत में मौजूद थे और वो आए नहीं।
نہیں دیکھیے میرا خیال ہے یہ بس لوگوں کے تجزیے، لوگوں کی کیونکہ ایک بات شروع ہوئی ہے اس قسم کی جس کا کوئی وجود ہی نہیں ہے. اب وہ ادھر اپنی مصروفیت میں تھے اور ایک دو میٹنگ میں بھی تھا، بلوچستان سے ڈیلیگیشن آیا ہوا تھا. انہیں خیال تھا کہ 3 بجے تک فارغ ہو جائیں گے، لیکن وہ خیر 5 بجے تک بیٹھے رہے لوگ. اور احسن اقبال صاحب بھی تھے، لیکن انہوں نے اجازت لے گی کہ وہ سیکرٹری جنرل تھے، وہ میٹنگ میں چلے گیا. اس میں میں سمجھتا ہوں یہ جو ایک شروع ہوا ہے سلسلہ ہماری پارٹی کے متعلق میڈیا پہ، یا اس کو میرا اب ختم ہونا چاہیے. کئی بار ہم کہہ چکے ہیں کہ ہماری پارٹی متحد ہے اور میاں نواز شریف صاحب کے ہمارے قائد ہیں، ان کے پیچھے کھڑی ہے پوری پارٹی، اور شہباز صاحب بھی ان کے پیچھے کھڑے ہیں. میرا خیال ہے بار بار یہ بات ہو چکی ہے. اور یہ سر معاف کریے گا آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، آپ لوگ بار بار یہ بات کرتے ہیں، پر پھر سر جماعت کے اندر ہی سے ایسے کوئی اطلاع آتی ہے، کوئی خبر آتی ہے. اب جاوید لطیف صاحب کو ہی لے لیں، جو انہوں نے ریسنٹلی انٹرویو میں بات کی جس میں انہوں نے کہا کہ جی کچھ رہنماؤں کو یا پارٹی کے ممبرز کو اسائنمنٹ ملا ہوا ہے. تو اب دیکھیں اس کے بعد اب آپ اس کو لنک کریں نہ کریں، آپ کے شہباز شریف صاحب مصروف تھے، مگر وہ سٹیٹمنٹ جو ہے ان اٹ سیلف اتنی خوفناک ہے یا اتنی اس میں تنقید ہے پارٹی رہنماؤں کے خلاف اور خاص طور پہ شہباز شریف صاحب کے خلاف کہ پھر انسان مجبور ہو جاتا ہے یہی سوال پوچھنے پہ. نہیں اب آپ ہمارے جو ہم جیسے لوگ ہیں ان کی آپ اسٹیٹمنٹ کو اتنی اہمیت تو نہ دیا کریں نا. میں اوپر قیادت کی بات کر رہا ہوں، شہباز صاحب کی یا ہمارے قائد نواز شریف صاحب ہیں. پارٹی بالکل جہاں تک قیادت کا تعلق ہے وہ متحد ہے. نیچے کیا ہو رہا ہے پارٹیوں میں ہوتا رہتا ہے. سر بٹ اس بات پہ تو آپ لوگوں نے خود اہمیت دی نا، جاوید لطیف صاحب کو شو کاز نوٹس بھی ایشو ہو گیا، تو اہمیت تو جماعت نے دی ہے اس بات کو. اب میں اس میں میرا پارٹی اس کو دیکھے گی اس معاملے کو اور وہی نپٹائے گی. میں اس پہ کوئی کمنٹ نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ میں کیا کہہ سکتا ہوں اس پہ. آپ کو پتہ ہے میرا کمنٹ بنتا نہیں ہے اس پہ، کیونکہ کوئی اور کا ہوتا تو میں ڈیفینیٹلی کوئی بات کرتا، لیکن کیونکہ ہمارے ضلع کا مسئلہ کہ میں نہیں بات کرتا. نہیں آئی نو سر، آپ اس لیے بات نہیں کرنا چاہ رہے کیونکہ آپ لوگ ایک ہی وہ علاقے سے دونوں سیاست کرتے ہیں. پر سر آپ اتنا تو پھر مانیں گے نا، کیونکہ آپ نے کہا کہ پارٹی کے اندر کوئی اختلافات نہیں ہے، تو اس پہ اتنا تو آپ مانیں گے کہ یہ جو ایک سٹیٹمنٹ تھی جس بھی صاحب کی تھی، اگر اس کے اوپر شو کاز نوٹس جماعت کی طرف سے آتا ہے تو اس سے پیغام یہ جاتا ہے کہ انہوں نے ایک ایسی بات کی جو کسی نہ کسی کو یا پارٹی لیڈرشپ کو بری لگی اور ان کے خیال میں یہ مناسب بات نہیں تھی، اس لیے شو کاز نوٹس ایشو کیا گیا. نہیں دیکھیں یہ آپ خود ہی اس کا جواب دے رہے ہیں کہ اس کا مطلب ہے کہ اگر پارٹی میں اس حد تک کوئی چلا جائے گا کوئی بھی پارٹی کا بندہ، تو پارٹی اس میں ایکشن لے گی، اور پارٹیاں ایکشن لیتی رہتی ہیں. ماضی میں بھی لیا، ماضی میں بھی شو کاز نوٹس جاری ہوئے، جواب آیا، سیکرٹری آیا، نہیں سیکرٹری آیا، اکارڈنگلی اس کو انہوں نے اس پہ کیا پروسیس. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سیلف ریفلیکٹس یا اسپیک کہ پارٹی جو ہے وہ ڈسپلن قائم کرنا چاہتی ہے اور قائم کرے گی. نہیں سر، پر یہ بھی تو دیکھیں نا کہ یہ شو کاز نوٹس پہلے ایشو نہیں ہوا، بہت دن اس ایشو پہ بات ہوتی رہی، پھر اجلاس کی خبر آئی، 2 اہم میٹنگز تھیں، شہباز شریف صاحب وہاں موجود نہیں تھے، ان کی ناراضگی کی خبر آئی، اس کے بعد شو کاز نوٹس ایشو ہوا. اب آپ یہ کہتے رہیں کہ ان دونوں چیزوں کا کوئی تعلق نہیں ہے، مگر آپ میرے جیسے لوگوں کو کیسے کنونس کریں گے سر؟ نہیں میرا خیال ہے آپ اس کو کچھ زیادہ ہی اس سے جوڑ رہی ہے. میرا نہیں خیال، کیونکہ 2-3 دن کی تو یہ بات ہے جو مجھے پتہ ہے، اس پہ ڈیفینیٹلی پارٹی غور کرتی ہے. کوئی امیڈیٹلی تو نہیں ہوتا، اس پہ ڈسکس کرتے ہیں، اس پہ کنٹینٹس دیکھتے ہیں. اور مجھے ویسے پتہ بھی نہیں ڈیٹیل کا، آنیسٹلی میں آپ کو بتا رہا ہوں، مجھے نہیں پتا. میں نے بھی ٹی وی پہ دیکھا کہ کوئی ایسا نوٹس ہوا ہے، لیکن فیصلہ تو قیادت نے کیا ہے. قیادت جس چیز کو سمجھتی ہے کہ یہ
اس زمرے میں آتا ہے کہ نوٹس جاری کیا جائے تو نوٹس جاری ہو جاتا ہے. ویسے سر پھر اب آپ قیادت نے اگر فیصلہ کیا اور آپ کہہ رہے ہیں تو کس طرح کون فیصلہ کرتا ہے شو کاز نوٹس جاری کرنے کا؟ اوبویسلی احسن اقبال صاحب کے نام سے انہوں نے ایشو کیا ہے، بٹ آپ نہیں، میاں نواز شریف صاحب کو نیچے کوئی بھی فیصلہ جب بھی ہوتا ہے ان کی اپروول سے وہی فیصلے کرتے ہیں. بالکل صحیح سر. ہمیں منصور علی خان صاحب نے بھی جوائن کیا، سینئر صحافی ہیں، اینکر پرسن ہیں، ایکسپریس نیوز کے اوپر پروگرام کرتے ہیں ٹو دا پوائنٹ. ویلکم ٹو دا منصور صاحب. منصور صاحب، رانا تنویر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بس وہی بات کہ یہ جو ہم صحافی ہیں، ہم خامخواہ کی ہم نے یہ سٹوری بنائی ہوئی ہے کہ 2 بیانیے ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز میں اور لڑائی چل رہی ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو جاوید لطیف صاحب نے انٹرویو میں کہا اس کا کوئی تعلق نہیں تھا جو شہباز شریف صاحب کی غیر موجودگی رہی ہے 2 میٹنگز کے اندر. وہ کہہ رہے ہیں وہ صرف مصروف تھے. نہیں، میرا بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. نہیں، ظاہری بات ہے بڑے قابل احترام ہیں رانا صاحب، لیکن جو میرے پاس اطلاعات ہیں صرف حمزہ شہباز اور شہباز شریف نہیں تھے جو وہاں پہ انہوں نے میٹنگ نہیں اٹینڈ کی. یہ میں لسٹ جو ہے میرے پاس پوری لسٹ اس وقت سامنے پڑی ہوئی ہے، میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. رانا مشہود صاحب نہیں تھے جی، سائرہ افضل تارڑ نہیں تھی، خواجہ سلمان رفیق نہیں تھے، خواجہ آصف نہیں تھے، ایاز صادق نہیں تھے، ملک احمد خان صاحب جو شہباز شریف کے ترجمان ہیں وہ بھی وہاں پہ نہیں تھے. خواجہ آصف صاحب پنجاب کے حوالے سے ڈسکشن ہو رہی ہے اور سیالکوٹ کا بہت بڑا نام ہے لیکن وہ نہیں تھے. سابق اسپیکر نیشنل اسمبلی ایاز صادق وہ بھی نہیں تھے. حمزہ شہباز جو ہیں 188 مسلم لیگ نون کے میری اطلاع کے مطابق دفتر میں آئے تھے. ان کا دفتر جو ہے وہ مین بلڈنگ کی بیک سائڈ پہ ہے، لیکن جیسے ہی اجلاس شروع ہوا مریم نواز وہاں پہ موجود تھیں تو حمزہ شہباز اجلاس اٹینڈ کیے بغیر ہی وہاں سے چلے گئے. اور شہباز شریف صاحب کا گھر جو ہے وہ 188 سے صرف 2 گلیاں چھوڑ کے ہے، میرے خیال میں 2 منٹ کی ڈرائیو ہے، لیکن اس کے باوجود وہ یہاں پہ نہیں آئے. اور پارٹی کے جو سورسز سے میری بات ہوئی ہے انہوں نے یہ کنفرم کیا ہے کہ معاملہ جو ہے وہ میاں جاوید لطیف صاحب کے شو کاز نوٹس کا ہی تھا جو ان کو ریسیو نہیں ہوا تھا. بلکہ آج میں نے میاں جاوید لطیف صاحب سے شام کو بات کی تو میں نے ان سے پوچھا، انہوں نے کہا جی نوٹس مجھے ابھی تک نہیں ملا. پھر میں نے ان کو واٹس ایپ پہ انہی کا نوٹس ان کو بھیجا کہ جی یہ پارٹی نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ریلیز کیا ہے، البتہ اس کی ڈیٹ جو ہے وہ 1 دن پہلے کی ڈلی ہوئی ہے. تو تب جا کے جو ہے اب یہ معاملہ جو ہے وہ آگے چلے گا. البتہ میاں جاوید لطیف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے جو کچھ کہا تھا اور میاں صاحب کی واپسی کے بارے میں بھی جو کچھ کہا تھا میں آج بھی اپنی بات پہ اسی طرح کھڑا ہوں. بس سر تو آپ کے خیال میں منصور صاحب آپ سے ہی پھر سوال کہ یہ اب ہم یہ کیا کہنے میں صحیح ہیں یا غلط ہیں، ہم سے مراد جو سارے تجزیہ کر رہے ہیں یا اطلاعات دے رہے ہیں کہ یہ جو تضاد ہے یا 2 بیانیے ہیں یا لڑائی ہے، جو بھی آپ لفظ استعمال کرنا چاہیے، یہ بڑھتی چلی جا رہی ہے ہر آنے والے دن کے ساتھ. جو شروع میں امید تھی کہ جی یہ معاملے کو حل کر لیں گے، مینیج کر لیں گے نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، پر یہ تو لگتا ہے کہ اب جب بھی کوئی نئی خبر آتی ہے، کوئی نئی ڈیولپمنٹ آتی ہے کہ تو معاملہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. نہیں، بالکل بڑھتا چلا جا رہا ہے اور یہاں تک بڑھتا چلا جا رہا ہے کہ پہلے یہ معاملات جو تھے وہ صرف بند کمروں کی حد تک تھے، وہاں پہ ڈفرینس آف اوپینین تھا، ایک دوسرے سے اختلاف ہوتا تھا. لیکن اب معاملہ جو ہے وہ کیمرے کی آنکھ کے سامنے تک آ چکا ہے اور وہ رہنما جو پہلے نیوٹرل پوزیشنز لیے ہوئے تھے، جو یہ کہتے تھے کہ ہمارا کسی گروپ سے تعلق نہیں ہے، وہ گروپ بھی جو ہے کافی حد تک واضح ہو چکے ہیں. میں تو یہ بھی جانتا ہوں کہ کون کس کے گروپ میں ہے، تو کافی حد تک کلیئرٹی اس میں آ چکی ہے. لیکن وہ کلیئرٹی جو ہے وہ اس حد تک ہو چکی ہے کہ اب ہاسٹیلٹی کی طرف معاملہ جو ہے وہ جانا شروع ہو گیا ہے اور ایک دوسرے کے خلاف پوزیشنز اب لی جانی شروع ہو چکی ہیں. میں تو یہ بھی جانتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب صرف مریم نواز نہیں بلکہ ان کے گروپ کے جو دیگر افراد ہیں وہ ان سے کس سے بات چیت تک نہیں کر رہے. صحیح. رانا صاحب، اب یہ منصور صاحب کا تجزیہ ہے، جنرلی وہ جب بھی کوئی خبر دیتے ہیں یا تجزیہ کرتے ہیں تو جنرلی ان کی بڑی جینوئن خبر ہوتی ہے، اطلاع ہوتی ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ فیک نیوز جو ہے جیسے جس کو آج کل حکومت نے پھیلا دیا ہے، ایک فریز ہم نے بھی سیکھ لیا ہے، ایسی بات ہو. تو رانا صاحب کچھ نہ کچھ تو جماعت کے اندر ہے سر. اب یہ جو خبریں بھی آ رہی ہیں، آپ لوگ جتنا بھی ان کو ڈینائی کر لیں، سچ تو یہ ہے کہ ذرائع بھی جماعت کے اندر سے ہی ہیں جو یہ خبریں لیک کر رہے ہیں. ایک سائڈ ایک لیک کریے، دوسری سائڈ دوسری لیک کریے. سر دس از ویری ڈیمیجنگ ٹو دا پارٹی، اور اگر صحیح نہیں ہے تو دین اگین اٹس ڈیمیجنگ ٹو دا پارٹی. ہے کہ از ون آف دوز اینالسٹ یا اینکرز انتہائی دل سے میں احترام کرتا ہوں آنیسٹلی. کچھ وجوہات بھی اس کی ہیں، لیکن یہ جو بات آج ہو رہی ہے شوکاز کی، یہ انہی کا کیا درا ہے. انہی کے پروگرام میں نے سنا تھا
नहीं ये चक्कर सारा चलाया। मंसूर साहब इट्स ऑल योर फॉल्ट, बस अब तो राणा साहब ने भी कह दिया। राणा साहब के आगे आई एम विलिंग टू टेक द ब्लेम। चले राणा साहब वो मान भी गए, ये सारा जो जावेद लतीफ साहब का कसूर नहीं है, ये जो है ना ये सारा मंसूर साहब का किया था। ये बात मुझे वैसे मियां जावेद लतीफ साहब ने भी कही है कि आपका कसूर है। बड़ी लाइटर साइड पे मैं बात सुनाऊं जी सर। जो इन्होंने कहा कि मेरा कसूर ही है, वो टाइम नहीं है, वो किसी चोर को पूछा कि आपने चोरी कैसे की है, तो उसने कहा जी मैं पहले फलां के पास गया, वहाँ रात का खाना खाया, जब बहुत अंधेरा हो गया तो मैंने दूसरे गांव में जाकर चोरी कर ली। तो वो जो सरपंच था ना जो सुन रहा था, तो मेरा फिर चोर तुम तो नहीं, चोर तो खाना खिलाने वाला ना, जिसने खाना खिलाया चोर तो सर तो मंसूर साहब तो इस जोक के अंदर फिर खाना खिलाने वाले चोर हुए ना, तो ये असल चोर कौन है आपकी पार्टी में, ये भी तो बताएं। सीरियस नोट पे मैं आपको बताऊं कि यकीन करें, एक तो इन्होंने जो बताया कुछ लोगों के नाम लिए हैं, ये ऐसा अरेंजमेंट थी कि इन्होंने कहा कि हर डिवीजन जो आएगी उसमें 2 प्रोमिनेंट जो सीनियर लोग हैं वो उस दिन आएंगे। पहले दिन डीजी खान का हुआ, वो परवेज रशीद साहब थे, उनके साथ कोई और था। दूसरे दिन बालपुर था, मैं था, खुरम दस्तगीर साहब थे, मैं उधर था, शायद मंसूर अली खान साहब ने देखा हो वहां पे, तो मैं तो बात था। तो क्योंकि वहाँ किसी और को, और बाकी भी मैं आपको बताऊं कि टाइम जितनी हर डिवीजन के आगे नाम है जब प्रिंट हुआ है कि फलां 2 सीनियर बंदे उस दिन आएंगे। बस मुल्तान में शायद खाकान का नाम, जब वो डिवीजन आएगी शायद खाकान होगा। गुजरांवाला मंडे को है जो ख्वाजा आसफ साहब उधर होंगे, और उनके साथ एक और हैं, वो मेरे अभी याद नहीं, 2 बंदे हैं। तो ये सारी चीजें एक पूरी तरतीब से चल रही हैं। The other people, rest of the people are not supposed to be there. हाँ, अगर कोई आना चाहे तो मोस्ट वेलकम। मतलब अगर परवेज रशीद साहब अगले दिन भी बैठे हुए थे, हाँ, हसन इकबाल इज सपोज्ड टू बी देयर क्योंकि वो सेक्रेटरी जनरल है, राना सनाउल्लाह इज सपोज्ड टू बी देयर। सर हम तो शहबाज शरीफ साहब की भी बात कर रहे हैं ना। शहबाज साहब वो बिजी थे, लेकिन आई डोंट नो कि सदर को उधर होना चाहिए था, नहीं होना चाहिए था, डिवीजनल लेवल के कन्वेंशन है। लेकिन मैं अच्छा, मैं एक सवाल एक राणा साहब से एक सवाल जरा करना चाहूंगा। जी सर, राणा साहब मुझे ये बताइए कि क्या वहां पे 2 कम से कम 2 का तो मुझे पता है कि 2 MNAs या MPs में से लोगों ने खड़े होकर भी ये डिमांड किया और सवाल किया, बल्कि पिन पॉइंट किया कि जी शहबाज शरीफ साहब किधर हैं, वो यहाँ पे इस मीटिंग में क्यों नहीं बैठे हुए? नहीं, मैं उधर था। अगर उस मीटिंग की बात करते हैं तो एब्सोल्युटली इनकरेक्ट, मैं आपको बता रहा हूँ कि किसी ने जिक्र तक भी नहीं। ये मैं पहली मीटिंग की बात कर रहा हूँ जी। अब पहली मीटिंग मैं नहीं था, वो मैं नहीं कह सकता क्योंकि मैं दूसरी वालपुर वाली मीटिंग में था। लेकिन मैं दूसरी बात करने लगा हूँ कि जहाँ देखिए नीचे से हम सारे ऊपर जा रहे हैं, जहाँ मियां नवाज शरीफ साहब की क़यादत का तल्लुक है, एवरीबॉडी इज लॉयलिस्ट एंड कमिटेड विद मियां नवाज शरीफ साहब, और उनके जो सोच है उनके साथ है। सोच को इंटरप्रेट, मसलन मैं आपको बहरहाल कर देता हूँ, शायद क्लैरिटी उस पर आ जाए कि हमारा बयानिया जो है ना वो है कि सिविलियन सुप्रीमेसी एंड वोट को इज्जत दो, ये हमारी 2 चीजें हैं। सिविलियन सुप्रीमेसी मीनिंग बाई कि उसका हम जो कॉन्स्टिट्यूशन लॉ की पासदारी हो, अमलदारी हो, उसको आगे डिफाइन करें तो जो अदारे हैं वो अपने अपने वो जो डिफाइन किया हुआ है एक पैरामीटर, उस पर रह के काम करें। दूसरा है वोट को इज्जत दो, मीन के साफ शफाफ इलेक्शन विदाउट एनी इंटरफेरेंस, और वो जो इलेक्शन है वो साफ सुथरे हों और जिसको वोट मिले उसको वोट निकले। और आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, इससे तो शायद किसी को भी इख्तलाफ नहीं है। अच्छा, इसमें कोई जंग नहीं है, ये सियासी जद्दोजहद है सर, बट पॉलिटिकल स्ट्रगल है, और पॉलिटिकल स्ट्रगल डेमोक्रेटिक स्ट्रगल सर, ये वाहिद डेमोक्रेटिक स्ट्रगल है और वाहिद डेमोक्रेटिक पार्टी है जिसके अंदर पार्टी सदर जो हैं वो एक बयान देते हैं और कुछ एक दिन के बाद वो क्लेरिफिकेशन जारी करवाते हैं कि वो कहते हैं कि ये मेरा जाती व्यू है। तो ये अब आप बता लें, मंसूर साहब बता लें, मंसूर साहब ये किस जमात में होता है कि पार्टी सदर जो है वो बाद में क्लेरिफिकेशन इशू करवा रहे हैं और कह रहे हैं कि ये तो मेरा जाती ख्याल है, ये जमात का पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है। अच्छा, ये जो आप फरमा रही है ना कि ये जो जाती पॉइंट ऑफ व्यू है, ये एक नई रीत स्टार्ट हुई है। मैं अभी कल ही मेरे पास परसों बल्कि आए हुए थे अताउल्लाह तारड़ साहब, तो मैंने उनके सामने एक सवाल रखा कि जी मियां जावेद लतीफ साहब ने जो है ये असाइनमेंट्स की बात की है कि लोग असाइनमेंट्स के ऊपर आए हुए हैं,
اور وہ فرما رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب اس سال واپس آ جائیں گے, تو اس پہ آپ کا کیا کہنا ہے؟ تو انہوں نے بھی دوبارہ یہی مجھے جواب دیا کہ جی یہ ان کی ذاتی رائے ہے. میں نے کہا جی یہ ایک تو آپ لوگوں نے ذاتی رائے کا یہ فارمولا سٹارٹ کر لیا ہے کہ کوئی بھی آپ کا رہنما کوئی بات کرتا ہے. اب رانا صاحب اس وقت یہ بات کر رہے ہیں, ظاہری بات ہے پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, یہ ٹاک شو کے اندر بیٹھے ہیں. انٹرپٹ یو ہیئر, بریک لینی ہے, ویل جسٹ کم بیک, تو پھر آپ اپنی بات مکمل کیجیے گا. مائی اپالوجیز ناظرین, یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں رانا تنویر حسین صاحب سے اور منصور خان صاحب سے, اور ہم بات کریں جو پاکستان مسلم لیگ نواز کے درمیان جو بیانیوں کی جنگ ہے جو مزید بگڑتی چڑھتی چلی جا رہی ہے. جی منصور صاحب, آپ بریک پہ جانے سے پہلے بات کر رہے تھے, وی ہیڈ ٹو ٹیک اے بریک سو آئی کٹ یو. آپ پلیز اپنی بات مکمل کر لیں. جی میں بیسکلی یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ جو سلسلہ چل رہا ہے کہ یہ ان کی ذاتی رائے ہے, یہ ذاتی رائے کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. یہ بیسکلی اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ ایک پرٹیکولر گروپ جو ہے وہ دوسرے کے بیان سے اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ نہیں ہمارا اس کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے, وچ از فیکچولی رانگ. یہ ہو نہیں سکتا. رانا تنویر صاحب ایک سینئر لیڈر ہیں, پارٹی کے لیڈر ہیں, پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. اس وقت جو آپ کی ونڈوز بنی ہوئی اس کے نیچے لکھا ہوا ہے ان کے نام کے آگے مسلم لیگ نواز. تو وہ جو بھی پوائنٹ آف ویو دے رہے ہیں وہ پارٹی کا پوائنٹ آف ویو ہے, اس کو نہیں آپ ڈس ایسوسیٹ کر سکتے. یہ بیسکلی دو گروپس ایک دوسرے کے بیان کو جو ہے وہ اب آپ سمجھ لیجئے کہ اسے انڈر پاور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. دا ڈویژن از دیر. ہاں ایک بات میں آپ کو یہ کہہ دوں, رانا صاحب جب بار بار یہ بات کہتے ہیں کہ جی ہم سب جو ہیں وہ نواز شریف کی قیادت کے نیچے ایک ہیں, بالکل ہیں, نواز شریف صاحب کی قیادت کے نیچے ایک ہیں, لیکن ایشو یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کی قیادت جو ہے وہ اس وقت وایا سیٹلائٹ لنڈن سے آپریٹ ہو رہی ہے, وہ یہاں پہ موجود نہیں ہے, وہ یہاں پہ موجود نہیں ہے, جس کی وجہ سے یہ ڈویژنز اس وقت ہو رہی ہیں. رانا صاحب obviously منصور صاحب کی بات جو ہے کہ ڈو یو تھنک کہ یہ ایک ایشو ہے کہ کیونکہ نواز شریف صاحب یہاں موجود نہیں ہیں اس کی وجہ سے شاید جو اختلافات ہیں وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں, کیا یہ مسئلہ ہے؟ میرا خیال ہے آپ نے دیکھا کہ پچھلے دنوں میں کچھ دو تین چیزیں بڑی زیادہ مطلب تھوڑی سی آئی امپورٹنٹ آئی سامنے. باقی تو خیر ڈسکشن چلتی رہتی ہے کیونکہ ٹی وی اتنے زیادہ ہیں, انسان ہیں, کسی جگہ کوئی اور بات چھوٹی موٹی ہوگی, کسی جگہ سے ڈیویشن ادھر ادھر تو آپ پکڑ لیتے ہیں. آپ بہت بڑے لوگ ہیں, بہت سیانے لوگ ہیں, کوئی تھوڑی سی غلطی ہو جائے پکڑ لیتے ہیں. تو جو ایک تھا کہ میاں صاحب آ رہے ہیں, جو بات ابھی منصور علی خان کر رہے تھے, تو وہ بھی ہماری ناٹ بلو دین لیس دین مریم اورنگزیب جو کہ ہماری اسپوکس پرسن ہے, ہماری سیکٹری انفارمیشن ہے. شی ہیز آل رائٹ اینڈ اتھارٹی ٹو اسپیک آن پارٹی بہاف, اور وہ جو کہتی ہے وہ ہماری لائن ہوتی ہے بالکل 100%. تو وہ مریم نے کہا کہ نہیں وہ نہیں آ رہے, اور جب ہی آئیں گے جب وہ صحت, شاہد خاقان گیا ٹی وی پہ, انہوں نے کہا جی وہ صحت جب ٹھیک ہوگی تو پھر ڈاکٹر اجازت دیں گے تو آئیں گے. میں بھی یہی کہتا ہوں کیونکہ پارٹی کو یہ پتا ہے کہ یہ فیصلہ ہے پارٹی کا کہ میاں صاحب اس وقت تک نہیں آئیں گے جب تک ان صحت یا ڈاکٹر کو اجازت نہ دے. اور اگر دوسری کوئی بات کرتے ہیں تو پھر پارٹی میں یقینی طور پہ وہ آئے گا ایشو اور ڈسکس کرے گا, پھر آپ کے پاس ہم آ جائیں گے. سر بٹ یہ آپ نے عباسی صاحب کا ذکر کیا, تو عباسی صاحب نے تو ایک شہباز شریف صاحب کے انٹرویو کے ابھی عارفہ جو بات دوسری ابھی چل رہی ہے آج, جی اس میں بھی اگر شوکاز نوٹس آ گیا تو اس کا مطلب کہ پارٹی اس سے اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ ہی نہیں کر رہی بلکہ اتنا سیریس مسئلہ ہے اس پہ ایکشن لے رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں. پارٹی بڑی وائبرنٹ ہے, میاں صاحب کی قیادت ادھر ہو ادھر ہو ایکولی افیکٹو اینڈ کمانڈ ہے. وہی جو فیصلے کرتے ہیں وہی امپلیمنٹ ہوتے ہیں, چاہے وہ پارٹی کے ہوں چاہے اسمبلی میں بھی جو فیصلے ہم کرتے ہیں فائنلی ان کی اپروول ہوتی ہے. کوئی اپوائنٹمنٹ ہو, چیف الیکشن کمشنر کی ہو, کوئی اور چیز ہو, تو ساری جاتی چیزیں ادھر ہی ہیں. اور جب ادھر سے کوئی اپروول آ جاتی ہے تو آف کورس ایک تھوڑی سی دوری ہے, فرق تو پڑتا ہے, لیکن اتنا بھی نہیں جو آج کل آپ کو پتہ الیکٹرانک ٹیکنالوجی ہے, سارا کچھ ہے, لوگ رابطے میں ہیں,
सर अच्छा सर, वक्त जरा कम है, माफ करिएगा आपकी बात काट रही हूँ, जरा जल्दी से फिर बताएं कि हम आखिरी दफे आपने शहबाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहिबा को इकट्ठे कहाँ देखा था? मुझे अब याद तो नहीं, लेकिन इकट्ठे होते रहते हैं कोई भी, अगर कोई सर सानू तो नजर ही नहीं आंदे इकट्ठे, तुसी किसे देख रहे हो? नान मैनू नजर, मैनू याद, मैं गौर कर, मैंने कभी ख्याल नहीं किया। अच्छा चलिए सर, हम नोट करके अगली दफे के लिए याद रखिएगा। मंसूर साहब, वो राना साहब कह रहे हैं होते रहते हैं इकट्ठे, अब वो अगली दफे ही इज गोइंग टू नोट इट इन हिज डायरी फॉर मी। मुझे ये, क्योंकि मैं लाहौर में रहती नहीं ना सर। मैं राना साहब बड़े हैं, मैं राना साहब की बात से एग्री करूंगा। मुझे अभी ये पिछले इतवार को इकट्ठे नजर आए हैं, मैंने लाहौर में कई बैनर्स देखे हैं जहां पे दोनों इकट्ठे तस्वीरों में थे। चले सर मंसूर साहब, अब आप भी मेरा मजाक उड़ा रहे हैं, बड़ी ज्यादती है। आप तो शरारत में शरारत कर रहे हैं, मैं क्या करूं? रान साहब, अब आपने मंसूर साहब की इतनी तारीफ की है कि मैंने कहा चले उनके वजह से मैं भी थोड़ी सी लिबर्टीज ले लूं। मैंने जो बात है वो है जी, देखे, एक तो वैसे जो स्मार्ट खुश हसीन बंदा होता है, मुझे वैसे ही बड़ा पसंद होता है। चले मंसूर साहब, अब इतनी आपकी तारीफ होगी, अब थोड़ा सा सियासी तज्जिया कर लें बिफोर वी हैव टू एंड द सेगमेंट। देखिए, आपने कोई लिहाज करे, बिल्कुल नहीं। थैंक यू सर। नहीं, मैं मेरे ख्याल में जी आपने यू हिट द नेल वेयर इट शुड हैव बीन हिट। बाकी इन दोनों की इकट्ठे प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है, जो मुझे आखिरी याद आता है वो जब इन्होंने जज अरशद मलिक की जो टेप्स उन्होंने रिलीज की थी, मुझे गालबन वो याद आता है, या फिर इनकी एक पीडीएम की मीटिंग थी जिसमें ये दोनों मुझे इकट्ठे नजर आए थे। दे आर नॉट कैंपेनिंग टुगेदर, ये मीटिंग्स हार्डली कभी इकट्ठे अटेंड कर रहे हैं। इवन पीडीएम की मीटिंग भी अगर अटेंड करते हैं, दोनों इकट्ठे नहीं बैठते। मरियम अक्सर स्काइप के जरिए या जूम के जरिए उस मीटिंग को अटेंड कर रही हैं, फिजिकली वहां पे उनके साथ मौजूद नहीं होती। हमजा शहबाज के साथ आखिरी मीटिंग तब हुई थी जब हमजा शहबाज जो है वो जेल से रिलीज हुए थे, तो मरियम उनको रिसीव करने के लिए गई थी, तो आपस में उनकी एज सच कोई मुलाकात नहीं हो रही। और वैसे भी नून लीग के बड़े लेवल के ऊपर भी, हाई लेवल पे प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट लेवल की जो मीटिंग्स हो रही हैं, उसमें भी ये दोनों हमें इकट्ठे नजर नहीं आते। तो डेफिनेटली द गैप इज ओवर देयर। लेकिन एज आई सेड बिफोर, नवाज शरीफ साहब जो हैं, जब तक उनकी शख्सियत बीच में मौजूद है, वो वहां पे हैं, तब तक वो इन दोनों को एक बाइंडिंग फोर्स के तौर पर काम करते रहेंगे। बट हाउ लॉन्ग, दैट इज द बिगेस्ट क्वेश्चन मार्क। हाउ लॉन्ग से क्या मुराद है आपकी सर? के हाउ लॉन्ग नवाज शरीफ साहब इनको इकट्ठा रखने की कोशिश करेंगे, या हाउ लॉन्ग बिफोर नवाज शरीफ साहब स्टेप्स इन टू रिजॉल्व दिस इशू? आई थिंक बोथ। मेरे ख्याल में वो स्टेप इन तो कर चुके हैं, एंड जो मेरे पास इतलात हैं वो कई मामलात के अंदर स्टेप इन करते भी रहते हैं। जो व्हाट्सएप के जरिए कॉन्टैक्ट्स होते हैं मरियम के साथ, वो दिन में कोई एक नहीं भाई कई फोन कॉल्स के ऊपर इन कांटेक्ट होते हैं, बल्कि विद इन 1 आवर पता नहीं कितनी दफा फोन के ऊपर उनसे उनकी बात होती रहती है। तो ही इज इन कंटिन्यूस टच विद मरियम नवाज। तो वो प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए तो अपना किरदार अदा करते रहते हैं, लेकिन फिर भी दोबारा वही मैंने आपसे कहा कि डिस्टेंस का बीच में होना एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है। और कब तक जो शहबाज शरीफ हैं और मरियम नवाज आपस के जो डिफरेंसेस हैं, इनको कब तक लेके जाएंगे? वैसे जब मरियम नवाज से आप बात करें, आई एम कोटिंग हर, उन्होंने हमेशा कभी भी शहबाज शरीफ साहब की बैक बाइटिंग नहीं की, उनके बारे में कोई बुरे अल्फाज उन्होंने कभी भी मेरे सामने अदा नहीं किए, बड़ी रिस्पेक्टेबल तरीके से उन्होंने बात की। बल्कि एक दफा तो उन्होंने मुझे यह भी कहा कि घर के अंदर वो जो हमेशा एक बड़ा होता है, जब आपको डांट पड़ती है या घर से बड़ों से मार पड़ती है, तो घर का एक ऐसा बड़ा होता है जो आपको बचाने के लिए आता है। तो शहबाज शरीफ साहब मेरे लिए हमेशा वो रोल अदा करते रहे हैं, वो उनके बारे में ये ख्यालात रखती हैं। लेकिन नजरियात आपस में मुख्तलिफ हैं, सोच आपस में मुख्तलिफ है, और जाहिर बात है उसका फर्क, उसका इफेक्ट जो है वो सेकंड टियर थर्ड टियर लीडरशिप के ऊपर भी आ रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए निकाला। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो नैब चेयरमैन की एक्सटेंशन के हवाले से गुफ्तगू हो रही है। स्टे विद अस। नाज़रीन,
प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे नैब चेयरमैन जिनकी जो टर्म है वो 8 अक्टूबर 2021 को ख़त्म हो रही है। अभी तक हुकूमत ने अपोजिशन के साथ कोई कंसल्टेशन नहीं की है इस मामले पर, और इतलात ये भी हैं कि हुकूमत सोच रही है कि जो करंट नैब चेयरमैन है इन्हीं को एक्सटेंशन दी जाए। इस मौजू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सेनेटर जफर साहब, सरबराह है सेनेट कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ, और ये मेंबर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। वेलकम टू द शो सर। सर, बहुत ज़्यादा खबरें गर्म हैं कि नैब चेयरमैन को एक्सटेंशन दी जा रही है, और इस हवाले से शायद ऑर्डिनेंस का इस्तेमाल किया जाए। क्या सर ये मुमकिन भी है? हाउ इज़ इट पॉसिबल कि कॉन्स्टिट्यूशनल जो टर्म है जो नॉन एक्सटेंडेबल है उसको आप इस तरह एक्सटेंड कर देंगे? जी देखें, जो अरफा नैब चेयरमैन होता है उनकी अपॉइंटमेंट मुशावरत से होती है, प्राइम मिनिस्टर और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन के कंसेंट से होती है। और अगर नैब चेयरमैन ना हो, एग्जिस्ट कर रहा हो, तो फिर नैब चल ही नहीं सकती, नैब रुक जाती है, सारा काम जो है नैब का रुक जाता है। तो जो करंट हमारे नैब के चेयरमैन हैं वो बाय कंसेंट उनको दोनों की मुशावरत से उनको अपॉइंट किया गया था। लेकिन मुझे अब जो नज़र आ रहा है सामने, जो अगर आप देखें जो पोलराइजेशन हुई है उसमें मुझे नज़र आ रहा है कि आगे चलते हुए कंसेंट नहीं होगी या मुश्किल होगी और उसमें कुछ टाइम लगेगा। तो उस अरसे में जिस अरसे में ये माफ करिएगा आपकी बात काट रही हूँ, पर जब कंसल्टेशन शुरू ही नहीं की, जब इतना कम वक्त रह गया है, तो फिर ऑब्वियसली वक्त लगता है, ये तो बहुत पहले शुरू कर देनी चाहिए थी। जी, लेकिन एक मैं आपको एक फिक्शनल सिनेरियो एक बताता हूं जिसकी वजह से शायद कानून बनाने की जरूरत पड़ जाए। अज्यूम करें आपके दोनों साइड से डिफरेंट लोगों की एक तरह से ऑप्शंस आती हैं और ये एग्रीमेंट नहीं आप पहुंचती और वो उसमें टाइम लगता रहता है। तो उस टाइम पीरियड में आप ये नहीं एक्सपेक्ट कर सकते कि नैब जो है अपने चेयरमैन के बगैर हो और बिल्कुल काम ना करे। तो कोई ना कोई कानून साजी करनी पड़ेगी ताकि ये गैप जो है इसको पूरा किया जाए। अब आपका दूसरा सवाल ये था कि अगर ऑर्डिनेंस के ज़रिए ये गैप को कंप्लीट किया जा सकता है या आईनी तरमीम की ज़रूरत है, इस पे तो बड़ा एक वाज़े जवाब है और मेरा ख्याल है कोई दो राय नहीं हो सकती कि जो नैब चेयरमैन की अपॉइंटमेंट की अगर कोई करनी है अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस में, नैब ऑर्डिनेंस में, तो उसके लिए आईनी आपको किसी किस्म की तरमीम की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आम ऑर्डिनेंस के ज़रिए ऑर्डिनेंस को आप तब्दील कर सकते हैं या कानून के ज़रिए आप तब्दील कर सकते हैं। अब इसमें इस सिचुएशन में आपका दूसरा सवाल ये था कि क्या ऑर्डिनेंस के ज़रिए होना चाहिए या ये नॉर्मल कानून के ज़रिए होना चाहिए। अमूमन ये कहा जाता है कि ऑर्डिनेंस सिर्फ एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसिस में आना चाहिए और ये मामला पार्लियामेंट को तय करना चाहिए, पार्लियामेंट को ही कानून साजी करनी चाहिए। लेकिन अगर पार्लियामेंट किसी वजह से ना बैठा हो और वो ना उसमें पॉसिबिलिटी हो या टाइम लगना हो और इन द मीन टाइम वो जो है नैब चेयरमैन की जो टेन्योर है वो ख़त्म होने वाले का हो, तो फिर उस सिचुएशन में ऑर्डिनेंस भी लाया जा सकता है। तो ये है कानूनी पोजीशन और ये है पॉलिसी डिसीजन। पॉलिसी डिसीजन मेरा ख्याल है ज़रूरी है। अगर दोनों की कंसेंट नहीं हो सकती, प्राइम मिनिस्टर की भी और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन की, तो फिर कोई कानून साजी की ज़रूरत रहेगी। इसके साथ आप वही दोबारा वो सवाल पूछूंगी कि जब हुकूमत ने अभी तक कंसल्टेशन शुरू ही नहीं की, तो उससे तो फिर ये जाहिर होता है या बहुत से लोग ये अज्यूम करेंगे कि आप कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है वो चाहती ही नहीं है कि कंसल्टेशन कामयाब हो, बिकॉज देव लेफ्ट इट सो लेट। देखिए, ये तकरीबन हर चीज में हर बार जब ये किसी भी ऐसी कॉन्स्टिट्यूशनल या कानूनी पोस्ट की जब बात होती है तो मैंने देखा है कि अमूमन आखिरी दिनों तक छोड़ दिया जाता है और फिर जाके कंसल्टेशन का प्रोसेस शुरू होता है। मेरा ख्याल है इस आपकी बात इस तरह बजा है कि जब कोई भी शख्स कोई भी टेन्योर ख़त्म होने वाला हो और उसमें कंसल्टेशन की ज़रूरत हो, तो ये कंसल्टेशन का प्रोसेस जो है
जल्दी शुरू हो जाना चाहिए। मुझे लगता है इसके लिए कोई रूल्स बनाने पड़ेंगे कि वो कंसल्टेशन का प्रोसेस कितना पहले शुरू हो, 3 महीने पहले शुरू हो, 1 महीना पहले शुरू हो, लेकिन ज़रूरी है कि हो जाए। अभी फ़िलहाल कोई ऐसा रूल नहीं है, ना कोई ऐसा कानून है जिसके तहत आप ये कह सकते हैं कि उनकी कंसल्टेशन ने कब शुरू होना है। देखने में ये आता है कि बिल्कुल आखिरी दिनों में जाके तो कंसल्टेशन का प्रोसेस शुरू होता है और ये उसके नतीजे में डिले हो जाता है मामला। बिल्कुल सही, बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमसे बात की ना। आज के लिए बस इतना ही। नाउ वी विल बी बैक ऑन मंडे।